अगर मैं गायब हो गया, मेरा राबिता आपसे कट गया, जो भी वजूहात हो आपको मैं आज से बताता हूँ कि शांगला के, कोस्तान के और बटग्राम के लोग हैं जो वो शायर रेशम बंद करेंगे उस दिन तक जब तक खान नहीं निकलेगा। मैं आपको बताऊं कि फाटा के जो लोग हैं जो अफगानिस्तान का रास्ता है, ये आपकी जिम्मेदारी है कि आप उसी दिन उसको बंद कर देंगे। मैं नौखान और पिशावर के वर्कर्स को आज से ये बताना चाहता हूं कि आप तैयारी पकड़े। जिस दिन खान साहब ने हुक्म दिया आप जो ये अटक पुल बंद कर देंगे अपने हुदूद में। मैं आपको बताना चाहता हूं कि जिस दिन तैयारी पकड़े, जिस दिन खान ने हुक्म दिया, हम मोटरवे पे सवाबी की हुदूद में जो है मोटरवे नामालूम टाइम तक जो है हम बंद कर देंगे इंशाअल्लाह ताला। मैं आपको दोबारा ये बता दूं, मुझे खान ने किसी शादी पे ढोल बजाने के लिए सूबाई सदर नहीं बनाया है। सूबाई सदर इमरान खान। मैं आपको बता दूं कि हमारी तैयारी है, अगर हमारी खामोशी है तो क़यादत की वजह से हम खामोश हैं। हम आप पे भी टूकते हैं, FIR बनाने वालों पे भी टूकते हैं और आपके FIR पे भी टूकते हैं। ये आपको मैं बताना चाहता हूँ कि इस दफा लोग कहते हैं कि इस दफा और दूसरे लॉन्ग मार्च में फर्क क्या था। मैं आपको बताना चाहता हूँ, जब पहली दफा एक दो दफा जब हम निकले तो हमारी क़यादत के इदारों के साथ राबिते होगी, जब मैं मोहब्बत कम कर सकते हैं। लेकिन एक बात मैं आपको बता दूं, ये वर्कर कमजोर है, ये वर्कर आपके मुकाबले में नहीं, लेकिन जो नफरत हमारे सीनों में आपके लिए है, मैं ये मेरी आपकी अमानत है मेरे पास, आपकी अमानत है मेरे पास। अगर मैं इंतहाई कमजोर हुआ तो मैं अपने बच्चों को ये आपकी नफरत है ये मैं विरासत में दे दूंगा। मुझे मैं आपसे वादा करता हूँ कि आपने जो इस मुल्क के साथ किया, जमहूरियत के साथ किया, इसका आपको जवाब देना होगा। और सबसे ज्यादा तकलीफ मुझे जो है वो ये है, हुकूमत की मजबूरियां मुझे नहीं पता, मैं हुकूमत में नहीं हूँ, लेकिन मैं हर उस शख्स को जिसने 9 मई के बाद मेरे वर्कर को रुलाया, मैं उसको रोना देखना चाहता हूँ। मेरे एक एक शख्स, लेकिन अल्लाह ताला मुझे वो इख्तियार दे दे, एक एक शख्स को नहीं भूला, चाहे शांगला में हो, चाहे मलाकड़ में हो, चाहे दीर में हो, किसी गलतफहमी में न रहे। अच्छी बात भूल जाता हूँ लेकिन बुरी चीज कभी नहीं भूलता। आप 10 साल गुजारे, 20 साल गुजारे, मेरा आपसे वादा है कि जो भी डिस्पोजिशन पे है, जब भी मेरे इख्तियार में कुछ आया मैं आपको निशान इबरत बनाऊंगा। ये गलत नहीं है आपकी। 1 साल हुआ है, जुनैद भूल चुका है, खुदा की कसम एक एक चीज याद चुका हूँ, एक एक चीज याद है। तकलीफ में हूँ जब मैं ये देखता हूँ कि मेरी हुकूमत में आप आराम से, तकलीफ में हूँ, मैं आपको रोना देखना चाहता हूँ। और जब भी मेरे हाथ कुछ आया, आप यकीन करें मैं मिसाल बना दूंगा। और ये मैं उस हुकूमत को भी बताता हूँ, मैं शहबाज शरीफ को भी बताता हूँ, अगर आज हमारे बच्चे रो रहे तो याद करो आपके बच्चे रोएंगे। और अगर खान साहब की हुकूमत में आपके बच्चे नहीं रोए तो मैं पहला बंदा होगा नहीं छोड़ रही थी कि यहाँ जलसा नहीं होने देंगे, यहाँ से लड़ाई की हद रखते दफा 4 नाफिज है। इन्होंने मुकम्मल तौर पूरे हर तरफ से आने वाले रास्तों को कोई बदलाव नहीं पहुंचा, लेकिन इसके बावजूद अरनाई का अपना क्राउड देख ले, सरकार की बलूचिस्तान में काम रही है। हम इन्हें ये पैगाम देना चाहते हैं कि बलूचिस्तान की सरजमीन और बलूचिस्तान के सपूत वो किसी भी जाबिर के सामने, जालिम के सामने तारीख में नहीं चुके। ये तारीख आप पढ़ ले अगर आपने नहीं पढ़ी है। जो नौजवान शहीद किए गए, आपसे जरूर जलसगा में सवाल किया जाएगा कि गोली क्यों चलाई। जो नौजवान लापता किए गए, उसका सवाल आपसे जरूर होगा कि नौजवान लापता क्यों किए गए। और जो हमारा लीडर जेल में बेगुनाह कैद है, उसके लिए आवाज उठाई जाएगी, बिल को रिहा किया जाए। شریف خان دا راورسېدی، خاص د ارنایي انټري یې وکړه په ډېر جوش او جذبه باندې، په ډېرو رکاوټونو سره شریف خان راورسېدی ارنایي ته.
دا فاروق شاه کاکړ ده د شارګې صدر ده. میں دعوت خطاب دینے جا رہا ہوں پاکستان تحریک انصاف کے مرکزی رہنما حقیقی میں نے صدام خان دری اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو میں ریکویسٹ کرنا چاہتا ہوں خبري بغني سوى توتلو كتولو بشتنوتا كلانو ترينانو تجانو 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 هذا من رفيق كلانو بدر صدام كوادي وتياران قسمي مولى دازا تريليو تجيشكو لما كانت خبر مزايرة كرجلا خاش كلا تجي الجامعة شام تشكارا كما فيسبوك ولا كم تخلي ولا كم ما هو صدام وفتوى لفنداي بدقايقي وتياران قسمي مول مزايرة كرجلا مولى دازا تجيش بني تريليو شوية ملازمة سربي ولا جاي معشوم دور ملازمة سربي ولا جاي سيسا إسلام آباد لا يسمع إسماعيل جيشكو دير نكاجي إسماعيل بإسلام آباد هذا بنجازيان دير نكاجي يا تمام بقولوا تنكبيره ولا هر سړی سنگل نه دی واروي ټوټل حکومت یې واروي دا یو سړی سنگل نه دی دا هر سړی تر شا صدام لري او دا صدام تر شا چې د کاکړ پاکستان لري یو ځای کې ولا کې پرېږدم بل ځای ولا کې تیرا ته موږ یو شی یې نه حالت نه پته راځي نو ولا کې د بخیل راځي پاته خراب کړه بچو ماته لیکره خدا زمونږ کړه کمال تاسو حساب نکو یا به ساماینه او بیا دوی نمبر دا کوم راځي راځي ته دا باندې چې کوم عمله سوګي دا کوم چې د پلازونه نه ده کما پتا نه جوړه کما پتا نه جوړه بیا څه کار نه سلام علیکم ما حدث ما حکومت رئیس تو دا پلازه به تبي ته وای په ځان په تاره جوړه یو څه نه یې ردی هر مره دې پر کوټه په ورسګي هر پر کوټه دا موږ په شان د شیما دا موږ په شان د شیما دا ارجا پر کوټه په ورسګي دا کله موږ کو دا حساب بیا ته اخر کې څه یو خبره کومه دا خبره ته نور خلک کوم چې اوس ما په فیسبوک باندې کما په سوشل میډیا باندې پای غیرت تکي په داخل کې څه شوی دی پای نه معلومه شي ګرځ خلک ولر دي دا پرسوي ته نه ده داخل غیرت تکي بدار نه ولا انہوں نے رکھا ہے اور جس طرح انہوں نے کسان کا بیڑا غرق کیا ہے کیونکہ جس طرح ایگریکلچر اور ہیلتھ میں آپ کو دیکھ رہے ہیں اس وقت ہیلتھ میں آپ کو 24% انہوں نے اس وقت تک لگایا ہے ریلیف بجٹ میں جو ہم نے بات کی. میرا خیال ہے کہ یہ جو کام نکالے ہیں وہ اس لیے نکالے ہیں کہ اپنے ان کو لانے والے خوش ہوں اور ان کے لانے والوں کو میں یہ کہوں گا کہ یہ زندہ لاشیں سیاسی لاشیں اب آپ سے نہیں اٹھائی جائیں. جس طرح انہوں نے مذاکرات کو ہمیں کیا جس طرح انہوں نے 26 نومبر کو لوگوں کے اندر نہتے لوگوں میں پہنچنا پڑتا ہے تو میرا اپنا ہمارا یہ خیال ہے کہ دیر میں اندر میں اپنے شخص